आना बहुत मायने रखता था। सुभान अल्लाह। और ऐसे माहौल में 1 आना 2 आना के माहौल में 1 रुपया अगर है, 2 रुपया 5 रुपया है, मेरे हजरत की वो डायरी जब आप देखेंगे, जब दादा हजरत के जमाने में दादा हजरत जिम्मा दिया करते थे कि ये काम उसका तैयारी करना है, मैं वक्त पर आऊंगा भरथौली से जहां आपका मतलब था, सारा इंतजाम हजरत करते थे। आज वो सब डायरी 1950 की, 52 की, 55 की, 59 की, 62 की, 60 की, 72 यानी कि 1967, 68, 72, 70 तक, जब तक दादा हजरत थे, और दादा हजरत के बाद आपसे ज्यादा नसीब बने उसके बाद की भी आज डायरी वो मौजूद है, जो सारा खर्च जो है आप लिखे हुए हैं, कितना आना किस चीज में खर्च हुआ, क्या बात है, टोटल कितना खर्च हुआ, 5 रुपया कुछ पैसा, 5 रुपया कुछ पैसा, 10 रुपया कुछ पैसा, उर्स खत्म हो गया। वाह, सोचिए, और आज हम जिस वक्त में हैं वहां लाखों खर्च हो जाता है। और हजरत की डायरी देखकर अल्लाह एक मर्तबा में हंस रहा था, सारी किताबों को धूप दिखला रहा था, उस वक्त में डायरी देख रहा था, 5 रुपया 53 पैसा, अल्लाह अकबर, पूरा अनीसे बेकसा का उर्स खत्म हो गया। अल्लाह, सारा खर्च मैंने चावल आटा ये वो 30 डेट जितना होता है सब खर्च करके 5 रुपया 53 पैसा। हजरत यहाँ नीचे से मुस्कुरा रहे हैं, कहा क्या हुआ जी, 5 रुपया 53 पैसा पे हंस रहे हो? क्या बात है, ये मेरे पीर की रोशन ज़मीरी। क्या बात, हम लोग छत पर हंस रहे हैं, मौलाना अब्बास साहब भी हैं, मैं भी हूँ, अजहर बाबू भी हैं और दीगर लोग हैं। हजरत यहाँ से फरमा रहे हैं क्या 5 रुपया 53 पैसे पे हंस सुभान रहे हो? अल्लाह, सुभान क्या बात है, मैंने कहा कि जी, तो कहा कि आज का दौर देखो और वो दौर देखो। हजरत ने फरमाया अशिया सस्ती थी, रुपए महंगे थे, और आज रुपए सस्ते हैं, अशिया महंगी है ना जी जी। अब आप देखिए पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ रहे हैं, लेकिन गाड़ियां क्या कम हो गई? गाड़ियां उतनी चल रही हैं। अशिया महंगी है, रुपए सस्ते हो गए। और उस जमाने में हजरत फरमाते थे रुपए सस्ते महंगे थे, अशिया सस्ती थी। क्या बात जी, समझ गए? तो हजरत अनीसे बेकसा के पास पैसे नहीं थे। आपके दिल में एक तमन्ना हुई कि काश कि मेरे पास कुछ पैसे होते तो मैं अपने कुर्ता जो मेरा फटा हुआ है, मैं कुर्ता नया खरीदता, कपड़ा खरीदता, सिलवाता। क्या बात, ये दिल में ख्याल आया। उसी शब में हुजूर गौसे आजम रज़ियल्लाहु अन्हु की ज़ियारत हुई। सुभान अल्लाह, सुभान हुजूर अल्लाह, गौसे आजम ने फरमाया कि ए अनीस, तुम जो चाह रहे थे, मैंने अपना खिरखा, अपना कुर्ता तुम्हारे हुजरे में हमने टांग दिया। सुभान अल्लाह, क्या बात है, सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, नारे हैदरी, या अली, उर्से अनीसे बेकसा, जिंदाबाद, उर्से अनीसे बेकसा, खानकाहे कादरिया रज़्ज़ाकिया हम्मादिया, नारे तकबीर, नारे रिसालत, सुभान अल्लाह। लाने वाला कौन? अल्लाह अल्लाह अल्लाह, किसने पहुंचाया? आंख खुली तो देखा कि उसी हुजरे में कोई एक कुर्ता एक खिरका टंगा हुआ है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जब उसको आपने पहना तो जैसे लगा कि आप ही का है। सुभान अल्लाह, क्या बात है, सुभान अल्लाह। अब उस कुर्ते की करामत जब परदादा हजरत का विसाल हो गया, दादा हजरत मसनद सज्जादगी पर आए तो हुजूर गौसे आजम की ज़ियारत हुई और कहा है रशीद, अनीस अहमद का उर्स करो। सुभान क्या अल्लाह, बात, सुभान अल्लाह। क्योंकि हमारी खानकाह में सिर्फ सैयदना अमझरी और साहिब इरफां का उर्स होता था। वो भी साहिब इरफां का भी उर्स नहीं होता था। मेरे परदादा हजरत अनीस बेकसा ने, परदादा हजरत ने अनीस साहिब इरफां पाक का उर्स शुरू किया। सुभान अल्लाह, तो ये 2 उर्स होता था। तीसरा मेरी खानकाह में जो उर्स जो हुआ वो हजरत अनीस बेकसा का, जो हुजूर गौसे आजम की इजाजत पर, उनके हुक्म पर मेरे दादा हजरत ने परदादा हजरत का अपने पीर। सुभान अल्लाह, क्या बात है, सुभान अल्लाह। अब सोचिए कि वो जात कैसी है क्या बात जिसमें है, आप आए। क्या बात है, सुभान अल्लाह, अल्लाह अकबर।
اور جب دادا حضرت میرے حضرت فرماتے تھے کہ جب میرے والد گرامی نے اس کرتے کو پہنا تو لگتا تھا جیسے دادا حضرت کا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. حضور رشید دادا احمد حضرت نے اس خرقے کو صرف پردادا حضرت کے اس میں یعنی 4 رجب کو صبح میں جس وقت پردادا حضرت کا وصال ہوا. اچھا مزے کی بات یہ ہے کہ ایسے بزرگ ایسے ولی کی سوانح بہت کم آپ کو ملے گی جس کی ولادت بھی اسی دن جس کا وصال بھی اسی دن, کیا بے شک. دن بھی جمعہ, ولادت کا بھی وصال کا بھی دن جمعہ. وقت ولادت 4 بجے صبح, وقت وصال 4 بجے صبح. سبحان اللہ سبحان اللہ مکمل 63 سالہ زندگی آپ کی ہوئی. سبحان اللہ سبحان اللہ. تاریخ بھی وہی. تو پردادا حضرت اس دن پہنا کرتے تھے, آستانے جاتے تھے, پھر آ کر اس کو اتار کر رکھ دیتے تھے. میرے حضرت اس کرتے کو جب مسند سجادگی پر آئے تو سجادہ نشین 1970 عیسوی میں ہوئے والد دادا حضرت کے وصال کے بعد. تو جب میرے حضرت نے اس کرتے کو پہنا تو لگتا تھا کہ یہ آپ کا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. کیا بات ہے. میرے حضرت بھی جب گاگر لے کے جاتے تھے یعنی کہ صبح میں 4 بجے جس وقت وصال ہے وہ 3 سوا 3 ساڑھے 3 ہی میں یہاں سے نکل جاتے تھے. تو اس میں جانے کے لیے جو انتظار میں جو جگتے تھے وہ جاتے تھے, جو سو جاتے تھے ان کو حضرت نہیں جگاتے تھے. میں بارہا گیا حضرت کے ساتھ تو اٹھائیں گے نہیں اس وجہ سے سوتا ہی نہیں تھا. کیا بات. تو ہم لوگ گاگر کے ساتھ جاتے تھے, خانقاہ میں پہنچتے تھے, دادا حضرت کا حجرہ حضرت کھول کر وہاں سے بکسے سے کپڑے کو نکالتے تھے, پہنتے تھے, پھر وہاں سے آستانے جاتے تھے. آستانے سے آنے کے بعد اس کرتے کو اتار کر پھر اسی بکس میں رکھ کر پھر حجرے کو بند کر کے واپس یہاں آ جاتے تھے. تو وہاں سے یہاں آنے پر لگتے تھے کہ میرے حضرت ہیں, یہاں سے خانقاہ جانے تک لگتے تھے کہ میرے حضرت ہیں. جب اس کرتے کو پہن لیتے تھے لگتا تھا کہ پتہ نہیں کون ہے. سبحان اللہ. بات سمجھ میں آ رہی ہے. حلیہ بدل جاتا تھا. تو حضرت نے ایک شعر کہا. کیا کہا؟ وصل ایسا ہوا ہے آج ان سے, واہ واہ وصل ایسا ہوا ہے آج ان سے, اپنی صورت کدھر گئی اپنی. کیا بات ہے. واہ واہ واہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. وصل ایسا ہوا ہے آج ان سے, اپنی صورت کدھر گئی اپنی. سبحان اللہ. یہ فنافی شیخ کی منزل ہے کیا جو بات. اس جو ہے راستے کو جو طے کر چکے ہیں, جو اس منزل پر پہنچ گئے ہیں, اس شعر کو وہ سمجھ سکتے ہیں, باقی لوگوں پہ بھروسہ ہو جائے گا. حضرت انیس بے کساں کے ساتھ محتاج تعارف نہیں. اپنے زمانے میں بہت بڑے حکماں, جب عالم اور فضیلت کی دستار آپ کو حاصل ہو گئی تو دل میں ایک شوق ہوا کہ میرے والد گرامی بھی حکیم تھے, ہم بھی حکمت کو حاصل کر لیں. تو آپ دہلی تشریف لے گئے اور اس کے بعد جو مسیح الملک کا جنہیں خطاب تھا حکیم اجمل خان, ان کی مطلب صحبت میں رہے, ان سے آپ نے علم طب سیکھا. سبحان اس کے اللہ. بعد ایسے ماہر حکیم ہو گئے کہ آپ حکیم صاحب نے آپ کو ذمہ دے دیا, بہت کم مریضوں کو دیکھنے لگے اور سب پردادا حضرت کو آپ نے بیٹھایا اور کہا کہ اب آپ مریضوں کو ہمارے دیکھیے. پھر آپ لاہور رہے, لاہور میں بہت زمانے تک آپ رہے. لاہور میں آپ کی بہت ساری کتابیں چھپی, بہت ساری کتابیں آج بھی وہاں جو ہے علم طب پر کتاب آپ کی ہے, جو وہاں آج بھی جو طبیہ کالج میں پڑھائی جاتی ہے. بہت ساری کرامتیں پردادا حضرت کی ہیں جو آپ حضرات جانتے ہیں. بہت خوش نصیب ہیں کہ آپ ان کے عرس میں حاضر آئے ہیں. وقت جو ہے وہ کافی ہو گیا ہے اور کل بھی پروگرام ہے, اس وجہ کر آئیے مختصر میں یہ باتیں تھیں جو آپ تک میں نے پہنچائی. اب آئیے 2-3 شعر نعتیہ کلام کے 2-3 شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں. اس سے پہلے درود پاک پڑھ لیجیے. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد منبع العلم والحلم والحكم صلى الله عليه وسلم.
ہمیں آقا مدینے میں بلا لے